पाकीज़ा। सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मेरे प्यारे प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी चैनल के नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद मुबीन आजाद तारी। मेरी जानिब से और तमाम मदनी मुन्नों और मदनी चैनल की जानिब से आप सबको एक बार फिर से ईद मुबारक। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, कल तो हमने आपको बहुत ही प्यारे रुकने शूरा हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी से मिलवाया था और इनसे की थी इनकी बचपन की बातें। तो आज के सिलसिले में भी हमने एक रुकने शूरा को दावत दी है जिनकी बचपन की बातें आप जरूर सुनना चाहेंगे और जानना भी चाहेंगे कि जब वो छोटे थे तो कैसे थे। तो दोस्तों, मैं इनको बुला लूं? बुलाने जा रहा हूं मैं इनको। देख लें, हमारे मदनी मुन्ने तो तैयार हैं उनसे मिलने के लिए। क्या आप लोग तैयार हैं? तो चलिए बुलाते हैं आज के अपने मेहमान, बहुत ही प्यारे हमारे रुकने शूरा हाजी अमीन अत्तारी को। अस्सलामु अलैकुम व वालेकुम अस्सलाम। रहमतुल्लाहि माशाअल्लाह, मरहबा। मुबीन रज़ा अत्तारी, ईद मुबारक। खैर आप सबको भी ईद आपको मुबारक। तशरीफ रखिए, तशरीफ रखिए। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, मरहबा। कैसे हैं हाजी साहब? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, दामन मुस्तफ़ा हाथों में। आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मुबीन रज़ा, आपको ये नया सिलसिला करने पे बहुत बहुत मुबारक। खैर मुबारक, माशाअल्लाह, आपको भी मुबारक हो कि आप हमारे सिलसिले में आए। अल्हम्दुलिल्लाह, अजी मीन साहब, आप पहले बताएं आप कैसे हैं? ठीक है, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, ना? बड़ा अल्लाह का करम, माशाअल्लाह। आपका यहाँ पे आना कैसा हुआ? बस आपकी तरफ से दावत मिली और हमारा ये जो सिलसिला माशाल्लाह आप लोगों ने सजाया है ईद की खुशियाँ दोबाला करने के लिए, तो ये भी एक दिलजोई का अंदाज़ है अल्हम्दुलिल्लाह। और माशाल्लाह दावत इस्लामी का मदनी चैनल और उसमें ये बच्चों के हवाले से जो आप लोगों ने कोशिशें शुरू की हैं, तो ये तो बहुत ही एक बड़ा काम आप लोग कर रहे हैं। अल्लाह आप सबको खुश रखे और आप सबको आमीन, इसमें आमीन। कामयाबी अता फरमाए। हाजी अमीन भाई, हम आपको अपने सिलसिले में हमारी तरफ से और तमाम मदनी मुन्नों और मदनी चैनल की तरफ से आपको ईद की ढेरों ढेर मुबारकबाद पेश करते हैं। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, आप सबको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। खैर मुबारक। हाजी साहब, आज तो ईद का तीसरा दिन है, ये बताएं कि आपका पहला और दूसरा दिन कैसे गुजरा? अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ईद का दिन अच्छा ही इसलिए ज़्यादा अच्छा गुजरता है कि पीर साहब के साथ गुजरता है। माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, ईद का दिन यूँ अच्छा गुजरा कि नमाज ईद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अमीर अहले सुन्नत के साथ अदा की। सुभान अल्लाह। यानी सब क्या कहेंगे? सुभान अल्लाह। इसलिए कि मैं फैज़ान मदीना में था और फैज़ान मदीना में अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत भी नमाज में मौजूद थे। माशाअल्लाह। तो यूँ अमीर अहले सुन्नत के साथ नमाज पढ़ने का मौका मिला, उनसे दुआएं करने का मौका मिला और फिर अमीर अहले सुन्नत से ईद में भी हाज़िरी हो गई, मुलाकात भी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। हाजी अमीन भाई, आपको तो आज बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। अच्छा, हम बच्चों के साथ, बिल्कुल जाहिर है आप क्योंकि लोग। ये है बच्चों की ईद बड़ों के साथ। सुभान अल्लाह। हाजी अमीन भाई, मैं आपको अपने सिलसिले का थोड़ा सा फॉर्मेट बताता चलूं। इस सिलसिले में हम आपसे करेंगे कुछ सवालात या अल्लाह, जी, और छोटी छोटी सी एक्टिविटीज भी होंगी हमारे सिलसिले में। तो क्या ख्याल है हाजी साहब, शुरू करें अपना सिलसिला? अल्लाह खैर करे, ख्याल रखिएगा मेरा है। चले इंशाल्लाह, मैं हाजिर। सवालात से आगाज कर लेते हैं। बिल्कुल जी, बहुत बहुत शुक्रिया हाजी साहब। तो कौन सा बच्चा पहले सवाल करना चाहेगा? अल्लाह अकबर, सारे तैयार। अभी करने चाहेंगे आपसे हाजी साहब सवाल। जी उस्मान भाई, आप करिए। बैठ के बोलिए, बैठ के बोलिए।
میرا نام محمد عثمان رضا ہے. میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ اپنا بچپن اپنے کس بیٹے میں دیکھتے تھے؟ کس آپ بیٹے؟ اپنی جھلک اپنے کس بیٹے میں دیکھتے تھے؟ ماشاءاللہ 3 میرے بیٹے ہیں الحمدللہ. اور اگر آپ یہ سوال کرتے ہیں کہ میں اپنی جھلک کس میں دیکھتا ہوں تو ماشاءاللہ میرے تینوں بیٹے یوں پڑھنے لکھنے میں زیادہ انٹرسٹ لیتے ہیں. ماشاء اللہ. تو الحمدللہ تینوں ہی تقریباً اپنی جگہ پر جو ہے وہ ایک جیسے ہی نظر آتے ہیں. البتہ میرا جو بچپن ہوتا تھا اس میں کھیل کود زیادہ ہوتا تھا اور میرے بیٹے جو ہے وہ کم کھیلتے ہیں. تو یوں وہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی وجہ سے الحمدللہ مجھ سے اچھے جا رہے ہیں. حاجی امین بھائی آپ یہ بتائیے آپ کے چھوٹے اور بڑے بیٹے کا نام کیا ہے؟ میرے سب سے چھوٹے بیٹے کا نام ہے محمد رمضان رضا اتاری. اچھا آپ کا لاڈلا بیٹا کون سا ہے؟ اب یہ تو اگر میں ایک کا نام لوں تو 2 ناراض ہو جائیں گے. تو یوں ایسا ہوتا ہے کہ ہر ایک کی مطلب اپنی اپنی خصوصیت ہے اور دیکھا جائے تو ماشاءاللہ تینوں جو کام کہتا ہوں وہ مان بھی لیتے ہیں اور پھر امیر اہل سنت سے یہ بڑی محبت کرتے ہیں. تو امیر اہل سنت جو ارشاد فرماتے ہیں تو وہ بھی کام کرتے ہیں. تو یوں الحمدللہ ہر وقت جو اچھا کام کرتا ہے تو وہ لاڈلا لگنے لگتا ہے. تو اگر کسی ایک کا نام لیا جائے تو 2 ناراض ہوں گے. تو یوں کہہ سکتا ہوں کہ تینوں لاڈلے بیٹے ہیں الحمدللہ. ماشاء اللہ. حاجی امین بھائی آپ کے بیٹے نے بلکہ بیٹوں نے آپ کے لیے دلچسپ مطلب آپ کی مبارکباد دی ہے. تو ہم آپ کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو دکھائیں. بالکل ماشاءاللہ مرحبا. ابو کی بہت ساری اچھی باتیں ہیں جن میں سے مجھے اپنی ایج کے حساب سے جو سب سے اچھی لگتی ہے وہ تو یہی ہے کہ ابو کا تربیت کرنے کا انداز بہت اچھا ہے اور پڑھائی کے معاملے میں بالخصوص نو کمپرومائز. کیونکہ ابھی پڑھنے کی عمر ہے. ابھی میں اکثر ابو کو کسی نہ کسی کام کا کہتا رہتا ہوں. ابو مجھے یہی کہتے ہیں کہ ابھی آپ پڑھو, اچھا پڑھو گے تو آگے اچھا کام بھی کر سکو گے. مجھے اپنے ابو کی سب سے اچھی بات یہ لگتی ہے کہ جب بھی میرے سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو ابو غصہ نہیں کرتے بلکہ پیار سے سمجھاتے ہیں. مجھے ابو کی سب سے اچھی بات یہ لگتی ہے کہ وہ مجھے سب سے زیادہ عیدی دیتے ہیں. کیسے لگے حاجی امین بھائی؟ جی کیسے لگے آپ کو ہمارے کام؟ نہیں ماشاءاللہ یہ تو آپ کی تو زیادہ تیاری کی ہوئی ہے پہلے سے ہی. یعنی لگتا یہ ہے کہ آپ اس سلسلے کی کافی دنوں سے تیاری کر رہے تھے. اور ظاہر کامیاب جو کام اچھا کرنا ہوتا ہے تو عموماً یہی دیکھا جاتا ہے کہ اس کی جتنی اچھی تیاری کی جائے تو رزلٹ اتنا اچھا ملتا ہے. تو ماشاءاللہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے میرے بچوں سے بھی رابطہ کیا ہے اور ان سے بھی کچھ نہ کچھ معلومات لی ہے آپ نے آج کے سلسلے میں. ماشاءاللہ پوری تیاریاں ہیں ہماری. ہماری پوری تیاری ہیں. اچھا اور بھی تیاریاں کی ہوئی ہیں. واہ. نہیں انشاءاللہ اس طرح سے اگر آپ کرتے رہیں گے نا تو یہ کامیاب سلسلہ کرنے کا ایک انداز ہوتا ہے. اور ماشاءاللہ آپ کا یہ نیا سلسلہ ہے اور آپ لوگوں کی بھی جس طرح سے ایک تیاری نظر آ رہی ہے تو امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارا بچوں کا جو سلسلہ ہے وہ بہت زیادہ کامیاب ہو جائے گا انشاءاللہ عز و جل. تھوڑا زور سے تو بولیں. انشاءاللہ عز و جل. ماشاءاللہ. حاجی امین بھائی آپ رمضان کو کتنی عیدی دیتے ہیں؟ جی آپ رمضان کو کتنی عیدی دیتے ہیں؟ رمضان رضا کو ایسا ہوتا ہے کہ جیسے معاملات ہمارے یہاں ویسے ہی کہ عموماً بچوں کو زیادہ جیب خرچ کی اتنی حاجت نہیں ہوتی ہے. تو پھر بھی اب چونکہ آپ لوگوں نے پہلے سے تیاریاں کی ہوئی تھی تو انہوں نے عیدی بھی اچھی لی ہے مجھ سے. تو بہرحال جتنی ان کو ملتی ہے اس سے زیادہ ہی لی ہے اس بار انہوں نے. حاجی امین بھائی یہ بتائیں جب آپ چھوٹے تھے تو آپ کو کتنی عیدی ملتی تھی؟ اصل میں ہمارا جو فیملی ہے تو چونکہ یہ بڑا خاندان تھا اور جس ٹائم ہم چھوٹے تھے نا تو اس ٹائم تو پائی بھی آتی تھی. 1 پائی 5 پیسے 10 پیسے 1 روپیہ 2 روپے. تو یوں مطلب اس ٹائم کوانٹٹی تو یاد نہیں ہے مگر یہ چونکہ خاندان ہمارا بڑا تھا تو کچھ نہ کچھ سب سے ملتا رہتا تھا لہذا
ज़रूरत से ज़्यादा ईदी मिलती थी अल्हम्दुलिल्लाह। कितनी दी मतलब आप बताएं। असल में उस वक्त अमाउंट जो है ना मुझे शायद याद नहीं आ सकेगा कि ज़रा उस वक्त रुपए की जो कीमत थी ना वो कम थी। जैसे इस वक्त मतलब वो आम तौर पर 100, 200, 500 रुपए बहुत अहम माने जाते हैं ना, तो उस टाइम तो 1 रुपए की भी 16 पाई आती थी। तो हमारा बचपन तो चूंकि अब बहुत वक्त गुजर गया, तो इसलिए अमाउंट जो है ना वो इतना ज़्यादा नहीं होता था, लेकिन ये कि आम तौर पर ईदी ज़्यादा मिलती थी। अमाउंट याद नहीं होगा, बहुत अरसा गुजर गया ना। अब आप मुझसे अगर मेरे बचपन की बात पूछ रहे हैं तो बचपन अगर मैं 10 साल की उम्र करूं तो ये 40 साल पुरानी बात पूछ रहे हैं। तो मुझे मेरा ख्याल है इतनी जल्दी याद नहीं आएगा, अम्मी से मशवरा करना पड़ेगा। चले आपको अपनी याद अम्मी भी से आ पूछ के जाएगा। बताऊंगा मैं। तो जी कौन सा दूसरा सवाल कौन सा बच्चा करेगा? अच्छा, इसका मतलब ये कि सबके सब तैयारी करके आए भाई आज तो। जी हमारी आज बहुत अच्छी तैयारी है। जी दानिश भाई आप कीजिए सवाल। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम सैयद दानिश अत्तारी है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जब छोटे बच्चे ईद पर जब पैसे जमा होते थे या अपने अब्बू से नए कपड़े, चश्मा, टोपी वगैरह की जिद करते थे और वो उनको मिलता भी था, क्या आपको ये मिलता था और आप ये पहनते थे? बचपन में हमारा जो बचपन हमारा जो था उस वक्त भी इतना फैशन वगैरह का मतलब रुझान भी नहीं था। और ये जैसे आजकल ग्लासेस का, रंग बिरंगी कपड़ों का अगरचे होता था मगर इस कदर ज़्यादा नहीं होता था। चाहे 40 इयर्स पहले की अगर आप हमसे बातें पूछ रहे हैं तो उस वक्त इतना नहीं होता था। हाँ, कुछ खेल कूद में और कुछ चीज़ें जैसे गुब्बारे और इस तरह की कोई चीज़ें आती है ना, तो इस तरह की चीज़ों में रौनक ज़्यादा होती थी, यानी पहनने में। या जैसे रंग बिरंगी आजकल जूते आते हैं तो वहाँ उस वक्त बहुत सादगी होती थी। और बहरहाल ये इसी तरह से ही मामला रहता था और सादा सादा सी, यानी ऐसी रंग बिरंगी ईद नहीं होती थी, बहुत ही नॉर्मल ईद गुजरते थी जो मुझे याद है। मदनी चैनल के नाजरीन, आप हाजी अमीन भाई से सवालात भी कर सकते हैं। अपनी जल्दी जल्दी कॉल रिकॉर्डेड करवाइए ताकि आपको जल्दी जल्दी जवाबात भी मिल जाएं। जी आप सवालात की तरफ बढ़ते हैं। कौन करना चाहेगा? अब्दुल्ला भाई आप कीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बचपन में दोस्तों के साथ खेल के दौरान कितनी लड़ाई होती थी? अल्लाह अकबर, बड़ा खतरनाक सवाल किया आपने। आ गया ना इंटरेस्टिंग सवाल। अल्लाह अकबर। लड़ाई असल में खेल तो देखें, खेल में तो ऐसा होता ही है कि खिलाफ मिजाज कोई बात हो जाती थी ना तो ज़ाहिर है लड़ाई तो होती थी, लड़ाई तो हो जाती थी। अब ये कितनी होती थी, अब ये भी बड़ा मुश्किल सवाल है। जैसा खेल जैसे हालात, वैसे इस मौके पर ऐसा होता है, होना ही चाहिए कि बच्चे जब कभी लड़े ना तो बड़ों को बचा लेना चाहिए। तो ऐसा भी अगर हो जाए तो बच्चों की लड़ाइयाँ ये ज़्यादा नहीं बढ़ सकती हैं। और वैसे भी बच्चे अगर थोड़ी देर के लिए आपस में किसी बात पे बहस करते हैं ना तो अब उसमें ऐसा होता है कि बादों का जो तेज़ होता है ना वो मार के भाग जाता है। आप देखते होंगे कि बादों का जो क्रिकेट खेलते हैं तो अगर वो जल्दी आउट हो जाए तो क्या करता है वो बॉल उठा के ऊपर फेंक देगा, बॉल उठा के फेंक देगा, ये बैट लेके भाग जाएंगे। तो इस तरह के जो मामलात होते हैं तो वो हो सकता है मैं करता हूँ कि जिसमें मतलब ज़रा बचा के निकल गए तो फिर ये बताएं कि आपको कौन सा खेल पसंद था? बचपन से असल में मैं बिलोंग रखता हूँ हैदराबाद से, बाबुल इस्लाम सिंध का जो जमजम नगर कहलाता है। तो चूंकि वो छोटा शहर है और गली कूचों में जो खेल उमूमन खेले जाते हैं तो वैसे क्रिकेट बचपन से ही याद है कि खेला करता था। और बाकी वहाँ चूंकि छोटा मोहल्ला होता था तो जो आम तौर पर जो बच्चे खेलते थे तो हर खेल में तो बहरहाल हिस्से लिए मैंने और खेल करता था। हमारे यहाँ पतंग उड़ाने का भी बहुत रुझान हैदराबाद में रहा है।
लेकिन शायद मुझे पतंग उड़ाने का शौक नहीं था। मतलब कोई नाम बताना, खेलोगे कुछ? क्रिकेट ही खेला करते थे, और एक वो भैया के दौड़ भाग का, और एक पता नहीं नाम उसका क्या है, वो रोड पर कुछ निशान बनाकर उसको खेला करते थे। और बचपन में एक पाँव ऊपर करके और दूसरे को पकड़ते थे। अब वो पता नहीं क्या कहलाता है आजकल, हमारे यहाँ तो लंगड़ी खेल कुछ ऐसा कहलाता था बचपन में उस टाइम। अब पता नहीं क्या कहलाता है। तो उस तरह का एक खेल जो आपस में घर में खेलते थे, या मोहल्ले में कुछ खेल लिया, या ग्राउंड में जाकर क्रिकेट लंगड़ी वाला? जी, लंगड़ी वाला। हाँ, लंगड़ी पाला, इस तरह ही कुछ कहलाता था। जी अगला सवाल कौन करेगा? जी हुज़ैफा भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद हुज़ैफा तारी है। मेरा आपसे सवाल है कि ईद के चांद का ऐलान सुनते ही क्या फीलिंग्स होती थी, कुछ बताइए। ना प्यारा सवाल। बचपन में? जी बचपन में अभी का भी बता दें, बचपन का भी बता दें। अब तो देखिए, जो चांद का जो कैफियत है ना, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह एक अरसा हुआ अमीर अहले सुन्नत के पास ही होते हैं जब चांद का ऐलान सुनते हैं। तो रमज़ान की आमद का चांद जब होता है तो पीर साहब के साथ खुशियां मनाते हैं, और जब ईद का चांद नज़र आता है तो रमज़ान जाने का जो गम, और फिर जो ईद की मुबारकबाद और जो सिलसिला होता है, तो उमूमन अल्हम्दुलिल्लाह एक तवील अरसे से माह रमज़ान का चांद देखने का भी फैज़ान मदीना में सिलसिला है, और माह ईद उल फितर का चांद नज़र आने का भी फैज़ान मदीना में सिलसिला है। तो यूं बचपन में जो है वो चूँकि मसाजिद में ऐलान होते थे, और छोटे शहरों में ना सायरन बजाया करते थे, मस्जिदों में सायरन बजते थे कि अभी भी बजते हैं। अब तो पता नहीं शहर में इतना आना जाना, लेकिन बचपन में याद है कि मस्जिदों में ऐलान होते थे और सायरन बजते थे। तो यूं मतलब ये कि पता चलता था कि ईद का चांद नज़र आ गया है। और एक और बात भी जो मुझे याद है कि चूँकि बिजनेस फैमिली से ताल्लुक़ रहा है मेरा, तो ईद के दिनों में चूँकि दुकानें खुली रहती थी हमारी, तो यूं बचपन से ही मसरूफियत दुकान में बढ़ जाती थी चांद रात को। तो यूं बाज़ारों में घूमने का या इस तरह का मौका नहीं, हम खुद ही बाज़ार में होते थे, ये ईद गुजरती थी। अजमीन भाई, आपके लिए 2 कॉल्स आ चुकी हैं, अब उनको शामिल कर लें। लब्बाइक जी। मेरा सवाल ये है कि अमीर अहले सुन्नत के बाबा का नाम क्या है? अमीर अहले सुन्नत के वालिद साहब का नाम? अमीर अहले सुन्नत के वालिद साहब का नाम हाजी अब्दुर रहमान। माशा। ये दूसरी कॉल चलेगी। मैं सवाल करना चाहता हूँ कि आपने तालीम कहाँ से हासिल की? बेसिकली मैंने कुरान पाक की तालीम तो अपने महल्ले की जो मस्जिद थी हमारी, नूरानी मस्जिद कहलाती है ये हैदराबाद में, तो वहाँ से हासिल किया था। और जो स्कूलिंग है वो भी हैदराबाद से मैट्रिक किया है मैंने, प्राइमरी भी वहीं से किया है, मैट्रिक भी वहीं से किया है। तो हिमायतुल इस्लाम एक स्कूल है, तो उसमें मैंने मैट्रिक किया वहाँ से। बहुत बहुत शुक्रिया आपके सवालात के जवाब। जज़ाकल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, अब हम शुरू करने लगे हैं एक बहुत ही प्यारी सी एक्टिविटी, जिसमें हाजी अमीन भाई से पूछेंगे इनके कुछ पसंदीदा चीज़ों के बारे में। मैं सवाल आपने वो सवाल बहुत गौर से सुनने होंगे। आप मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने भी बहुत ज़्यादा गौर से सुनने होंगे, और मैं उनसे सवाल करूँगा, और हाजी अमीन भाई आपके पास रखा हुआ है ये पेज, ठीक है? ये जी, माशाल्लाह। आप पेन भी उठा लीजिए और पेज भी उठा लीजिए। मैं आपको कुछ सवालात बोलूँगा, आपने इनके जवाबात इसमें लिखने। अच्छा जी, ठीक, शुरू करें अपनी एक्टिविटी। जी, पहला सवाल करूँ आपसे? जी जी। आपका पसंदीदा रंग कौन सा है? ये लिखना है, बताना है? नहीं, आपने लिखना है इसके अंदर आपका पसंदीदा रंग कौन सा है। अच्छा।
مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی یہ سوال سنتے رہیے اور مدنی منو آپ بھی سنتے رہیے گا. اگر آپ لوگوں نے انعام حاصل کرنا ہے تو ہمیں ریکارڈڈ کال کر کے ہمیں جواب دیجیے اس کا کہ حاجی امین بھائی کا کون سا پسندیدہ رنگ ہے, اور اگر آپ نے جواب صحیح دیا تو ہم آپ کے گھر پہ انعام بھی پہنچوائیں گے. دوسرا آپ نے لکھ لیا پہلا سوال؟ چلیں ٹھیک ہے. دوسرا سوال ہے آپ کا پسندیدہ کھانا کون سا ہے؟ کھانا جی آپ کی فیوریٹ ڈش. ہو گیا. تیسرا سوال آپ کا پسندیدہ شہر کون سا ہے؟ شیر شہر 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 سٹی جی سٹی. ناظرین غور سے سنتے رہیے, بچوں آپ بھی غور سے سنو. آپ سے پوچھوں گا میں بچوں سارے سوال, ناظرین آپ سے بھی پوچھوں گا, انعامات بھی ملیں گے اگر آپ لوگوں نے صحیح جواب دیا. حاجی امین بھائی آپ نے لکھ لیا؟ کروں چوتھا سوال آپ کی پسندیدہ سواری کون سی ہے؟ بچوں سن رہے ہیں نا آپ سوال؟ دیکھ لیں, غور سے سنیے گا. ناظرین آپ بھی غور سے دیکھ لیجیے گا. دیکھیں میں بار بار بول رہا ہوں. ہو گیا حاجی امین بھائی. آپ کا پسندیدہ پھل کون سا ہے؟ مدنی چینل کے ناظرین اور مدنی منو آپ لوگ تھوڑا غور سے سن لیجیے گا پلیز, ٹھیک ہے نا. اگر آپ لوگوں کو جوابات آتے ہیں نا تو آپ بھی دے دیجیے, مگر حاجی امین جو لکھیں گے نا وہی دینا جواب, ٹھیک ہے؟ نہیں تو یہ تو اپنا بتائیں گے نا. نہیں نا, اچھا یہی یعنی تو میں نے ہوتا کیا ہے لکھا ہے؟ جی. اچھا یہ گیس کریں گے مدنی چینل کے ناظرین بھی. ہو گیا. جی. چھٹا سوال آپ سے, آپ کی پسندیدہ سبزی کون سی ہے؟ اور یہ لاسٹ سوال بڑا ہی پیارا ہے, آپ کا پسندیدہ موسم کون سا ہے؟ آپ نے جوابات لکھ لیے؟ اب مجھے یہ کاٹ. بہت شکریہ. تیار ہے دوستو؟ آپ تیار ہیں نا؟ سوال کروں گا میں آپ سے, کروں؟ پہلا سوال غور سے سنیے گا. میں نے ان سے کیا تھا ان کا سوال آپ کا پسندیدہ رنگ کون سا ہے. آپ غور سے سن رہے ہیں نا, آپ ہمیں جواب دیجئے, ٹائم سے پہلے دینا ہے. جی آپ کا پسندیدہ رنگ کون سا ہے؟ حاجی امین نے کیا جواب دیا؟ کوئی بتائے گا؟ مرتضی بھائی آپ بتا دیجئے. اللہ اللہ مائک پہ تو بولیں. ہرا. ہرے کو انگلش میں کیا بولتے ہیں؟ گرین. جی حاجی صاحب آپ کا جواب درست ہے, ماشاء اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور دوسرا سوال یہ ہوا تھا کہ آپ کا پسندیدہ کھانا کون سا ہے؟ حاجی امین بھائی کا پسندیدہ کھانا کون سا ہے؟ جواب سے پہلے میں اس مدنی منع کو گفٹ دے دوں, بلکہ نہیں, یہ دیکھ لیں گے. ماشاء اللہ. حاجی صاحب یہ اپنے ہاتھ سے آپ ان کو گفٹ دے دیں. مرحبا مرحبا آپ بیٹھے ہیں بس. مرحبا ماشاء اللہ. جزاک اللہ تو بولتے ہیں. آمین آمین. جی دوسرا سوال, تیسرا بلکہ, ہاں دوسرا. کس نے, میں نے کس کو بولا؟ سلمان بھائی کو بولا تھا. جی آپ کا پسندیدہ کھانا کون سا ہے؟ جی آپ کو بولا تھا. پہنچ جائیں گے سر.
ایزی ہے بہت. سوچ لیں, جلدی سوچیں. چل جو ہاتھ اٹھا رہے ہیں ان سے پوچھ لیں. آپ کو نہیں آ رہا جواب, چلے کوئی اور بتا دے. حذیفہ بھائی آپ بتا دیں. دال روٹی. نہیں. احسن بھائی آپ بتا دیں. ارے بتا دیں. غلام مصطفیٰ بھائی آپ بتائیں. لوکی شریف. غلط. حاجی امین بھائی کا فیوریٹ کھانا کون سا ہے؟ کسی کو نہیں آتا؟ بڑی آسان ڈش ہے, بڑی آسان, اور ہم سب کو ہی پسند ہے. حسان بھائی آپ بتا دیں, آپ تو پہنچ ہی جائیں گے. بریانی. اللہ, درست آپ کا جواب. امین بھائی درست جواب. ماشاء اللہ. حسان سیدھے ہاتھ. دونوں ہاتھ صحیح. ماشاء اللہ, آمین. تیسرا سوال, آپ کا پسندیدہ شہر کون سا ہے؟ سب کو آتا ہے, آپ بتا دیجئے. غلام مصطفیٰ بھائی. کراچی. آپ کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ, مرحبا. ماشاء اللہ, آ جائیں, اپنا تحفہ لے لیجیے. مرحبا مرحبا مرحبا. ماشاء اللہ, آمین. اب میں بتاتا چلوں چوتھا سوال. میں نے ان سے پوچھا تھا آپ کی پسندیدہ سواری کون سی ہے؟ کون بتائے گا؟ عبداللہ بھائی آپ بتائیں. اونٹ کی سواری. جی, اونٹ کی سواری. اونٹ, کیمل. اب نہیں, اونٹ کی اگلا سواری سوال. کہاں سے کرائیں گے؟ چلو اور نہیں. نیکسٹ. حذیفہ بھائی آپ کر لیجیے. ٹھیک, کریے سوال, جواب کا جواب دیں. حسان بھائی کو دے دیں, ہم حسان بھائی کو. جی, گاڑی. کار. آپ کا جواب بالکل درست ہے. ماشاء اللہ. آ کے اپنا تحفہ وصول کر لیجیے حاجی امین بھائی کے پاس. ماشاء اللہ, مرحبا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, آپ لوگ جلدی جلدی جواب دے رہے ہیں. بس ایک جواب دینے کا تھوڑا ٹائم لگ گیا تھا. ڈش. میرا 5واں سوال ہے, آپ کا پسندیدہ پھل کون سا ہے؟ عزید بھائی آپ بتا دیجیے. آلو بخارا. نیکسٹ. علی صاحب آپ بتا دیں کہ جواب درست ہے یا نہیں. جواب درست نہیں. اللہ. نیکسٹ. علیان بھائی. آم. جی, آم. علی صاحب. جواب درست ہے. ماشاء اللہ, آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. ماشاء اللہ, ماشاء آ جائیے, اپنا تحفہ وصول کر لیجیے. مرحبا. آپ لوگ تو ماشاءاللہ بڑی جلدی جلدی جواب دے رہے ہیں بھائی. کیا کھا کر آئے آج آپ لوگ؟ مجھے لگتا ہے کافی جانتے ہیں آپ حاجی امین بھائی کو, ہے نا؟ ایسا ہی ہے نا؟ چلیں اب چھٹا سوال, آپ کی پسندیدہ سبزی کون سی ہے؟ مصطفیٰ بھائی. لوکی شریف. نیکسٹ. حاجی امین بھائی آپ بتا دیں. جی, نیکسٹ. چلیں نیکسٹ. حاجی امین بھائی آپ بتائیں کون. جن سے نہیں پوچھا ابھی تک, ان سے نہیں پوچھا ہے ابھی, تو ان سے نہیں پوچھا ہے. آپ وہ بتائیں. ہاتھ بھی اٹھا رہے. جی, آپ کی پسندیدہ سبزی کون سی ہے حاجی امین بھائی؟ حاجی امین بھائی کی. کدو. جی, کدو شریف. حاجی امین بھائی. لوکی ایک ہی کہتی ہے نا, لوکی اسی کو ہی کہتے. نیکسٹ. کوئی اور؟ جواب درست نہیں. حسان بھائی آپ بتا دیجیے, آپ کو مل گا. چل دانش بھائی آپ بتائیں. دانش بھائی پیچھے جو ہے کوئی بھی بھائی سوال. احسن بھائی جلدی جلدی جواب دیں. کھیرا.
सही, एक ही कहलाता है. चलिए ठीक है, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह. मरहबा. आ जाए अपना तोहफा वसूल कर लीजिए. वाह भाई वाह. मरहबा. माशाअल्लाह. मरहबा. जज़ाकल्लाह तो बोल दीजिए. बोला बोला. मरहबा. चले, अब मेरा आखिरी सवाल क्या था, हाजी अमीन भाई का पसंदीदा मौसम कौन सा है? सबको आता है, जिन्होंने अब तक नहीं बताया. जिन्होंने अब तक नहीं बताया. दानिश भाई. सर्दी. हाजी अमीन भाई क्या कहते हैं आप? जवाब दुरुस्त है बिल्कुल. जी, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. मरहबा. माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह. आइए अपना तोहफा वसूल कर लीजिए. माशाअल्लाह. सीधे से. मरहबा. कैसी लगी आपको हमारी एक्टिविटी? नहीं माशाल्लाह, ये अच्छी एक्टिविटी है. अब इसमें भी यही होता है कि जो मुख्तलिफ जो बातें आपने पूछी थी रंग के मुतालिक, अब चूँकि दावत इस्लामी के मदनी माहौल में जब से वाबस्ता हुए तो सब्ज़ रंग की इतनी अहमियत, बरकतें और ये बयान हुए कि सब्ज़ रंग से प्यार हो गया. और अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह. सब्ज़ रंग जो है वो दावत इस्लामी वालों की एक पहचान बन गया. अब अगरचे मुख्तलिफ रंग के इमामें पहनते हैं, लेकिन माशाल्लाह सब्ज़ रंग, क्योंकि गुंबद खजरा भी सब्ज़ है. अल्हम्दुलिल्लाह. हाजी अमीन भाई, आपने तो कर लिए बच्चों से, हमने सवालात ले लिए. अब मेरे जो पसंदीदा रंग या खाना है, अब आप बताएंगे. आपका? जी, अल्लाह अकबर. शुरू करूं? मेरा पसंदीदा रंग कौन सा है? आपका पसंदीदा रंग ग्रीन होना चाहिए. जवाब आपका दुरुस्त है. माशाअल्लाह. मेरा पसंदीदा खाना कौन सा है? आपका पसंदीदा खाना हो सकता है बिरयानी ही हो. जी बिरयानी ही हो. अच्छा, नहीं, बहुत आसान है, बहुत आसान. बहुत ज्यादा. अंडे खाते होंगे आप ज़्यादा? अंडे भी नहीं खाते? अच्छा. खाता हूँ मैं बहुत कम. हिंट देता हूँ मैं आपको. हाँ, मगर वो होती गोई गोई, बड़ा मजा आता है. मैं होती पीली है, है? वो होती पीली पीली. पीली चीज. मदनी मुन्ने कोई बता सकते है? मदनी मुन्ने से पूछ लें. चले, मैं सपोर्ट ले लेता हूँ किसी से. चलें, ठीक है. चले भाई, आप मेरा ताउन करें. चने. चने. चना चाट. चले भाई. पीला पीला पीला. ये वाइट इमामे वाले. चने की दाल. आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. अच्छा, माशाल्लाह. माशाल्लाह. चलिए आप कॉल की तरफ बढ़ते हैं. माशाल्लाह. जी, कॉल चलाइए. मेरा नाम मोहम्मद हाशिम अत्तारी बाबुल मदीना कराची से अर्ज कर रहा हूँ. हाजी साहब से मेरा सवाल है कि हाजी साहब को बहुत अच्छी अच्छी हिकायतें आती है, तो आज बच्चों की कोई हिकायत अर्ज फरमा दीजिए. माशाल्लाह. अच्छा सवाल किया. सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ये तो तआला सुनाया अलैहि आपने. मुहम्मद. हाजी साहब कुछ खाएं भी? हाँ, मैंने चाय भी पी है. अल्हम्दुलिल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह. ये जो बाज़ औक़ात वाक़यात सुनाए जाते हैं, तो इसमें दर हकीकत नसीहत होती है. और एक बचपन से ही आप लोगों ने भी शायद ये वाक़या सुना होगा कि एक बच्चा जो है वो अपनी बकरियां चराने के लिए अपने गांव से बाहर जो घास फूस खिलाने के लिए ले जाया करता था शरारती. एक दिन उसको शरारत सूझी और उसने वहां से जोर जोर से आवाज लगाना शुरू की, शेर आ गया, शेर आ गया, शेर आ गया. अब जो गांव के लोग थे उन्होंने जब उस बच्चे की आवाज सुनी तो सारे डंडे, लाठियां, कुल्हाड़ियां लेके भागे. लेकिन जैसे ही वहां पहुंचे तो वो बच्चा जो था वो तो मुस्कुरा रहा था. तो सब लोगों ने पूछा, भाई शेर कहाँ है? तो
वो हंसते हुए कहने लगा मैं तो मजाक कर रहा था। खैर लोग वापस आ गए। फिर ऐसा हुआ कि एक मरतबा फिर उसको शरारत सूझी, फिर उसने दरख्त पर चढ़ के आवाजें लगाना शुरू की, शेर आ गया, शेर आ गया। लोग फिर डंडे लाठियां लेके भागे वहां पर कि भाई हमला कर दिया शेर ने। वहां गए तो वो फिर मुस्कुरा रहा था, अरे मैं तो मजाक कर रहा था। लोगों को अच्छा नहीं लगा बार बार इस तरह तंग करना। एक दिन जब वो अपनी बकरियों को लेकर गया तो वाकई शेर आ गया। अब जब शेर आया तो ये चढ़ा दरख्त पर, उसने बहुत चीखा, बहुत चिल्लाया। लोगों को उसकी आवाज तो आ रही थी मगर लोग यही समझ रहे थे कि इस बार ये मजाक कर रहा है। लेकिन शेर ने तो वहां तबाही मचा दी, बकरियों को चीर फाड़ दिया और सारी बकरियां इधर उधर भाग गई। अब ये रोता हुआ वापस आया तो लोगों ने पूछा क्या हुआ? तो कहा मैं तो इतनी आवाजें लगा रहा था आप लोगों को कि शेर आ गया, शेर आ गया, लेकिन आप लोग मेरे साथ ताउन ही नहीं किया। तो लोगों ने कहा कि बेटा हम तो इससे पहले कई मर्तबा तुम्हारे कहे पर आए लेकिन तुमने हमें झूठ बोला, तो इस बार अगरचे शेर आ गया था मगर हम समझे कि तुम शायद फिर मजाक कर रहे हो, फिर झूठ बोल रहे हो। तो इसमें फिर ये नसीहत कि सच्चा इंसान जो होता है ना उस पर हर कोई एतमाद करता है और झूठा जो होता है ना वो अपना एतमाद खो देता है। जैसे मिसाल कहीं देर हो गई, अब स्कूल टीचर ने अगर हमसे पूछा कि भाई क्यों देर हो गई, तो अब हम कहें कि अब्बू की मोटरसाइकिल पंक्चर हो गई थी, मुझे बस नहीं मिली थी, लेट हो गया था। हालांकि देर क्यों हुई स्कूल जाने में, मदरसे जाने में, कि हम उठे ही देर से थे। तो ये बाद औकात इस तरह का झूठ बोलकर हम कोई बात बच जाते हैं किसी बात से, लेकिन दर हकीकत इससे एतमाद भी खराब होता है। और हमारा दीन, हमारा इस्लाम जो मुसलमानों को तरबियत देता है वो ये कि हमें कभी झूठ नहीं बोलना, कि झूठ के खिलाफ जंग जारी रहेगी, झूठ के खिलाफ जंग जारी रहेगी, हमेशा सच बोलेंगे इंशाअल्लाह। अजमीन भाई आपने इतनी प्यारी कहावत सुनाई, ये मैंने सुनी है, लिखी हुई थी। हाजी साहब ये रमजान में बहुत ही प्यार से आता था बच्चों का रमजान, उसमें भी ऐसी कहानियां सुनाते थे। तो उसका फाइनल होना था चांद रात को मगर वो नहीं हो सका, तो कल ईद के चौथे दिन हम उसका फाइनल करेंगे। तो मैं आपको उसका कुछ प्रोमो दिखाना चाहता हूँ। मदनी चैनल वाले भी देखेंगे? वाह जी बिल्कुल। चलें जी, मदनी चैनल के नाजरीन भी देखें हमारे बच्चे कल क्या कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं तो बताएं। अब ये आप देख लें। आप बताएं जी। सुनो सुनो फिर आया रमजान दिन खुशियों के लाया। आज एक नहीं बल्कि दो मुकाबले होंगे और दोनों मुकाबले फाइनल के होंगे। बच्चियां बोले, बच्चे बोले। सुनो फिर आया रमजान दिन खुशियों के। आज मेरे बयान का मौजू है गीबत। गीबत किसी के पीठ पीछे उसका कोई ऐब बयान करना, यही गीबत है। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यकीनन तुम सब मुसलमानों में सबसे ज्यादा मुझे वो शख्स महबूब है जिसके अखलाक अच्छे हों। हम ये नहीं सोचते कि मेरे रब ने इस बारे में क्या फरमाया है, हम ये सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे। व्हाट विल पीपल से, व्हाट विल पीपल से, व्हाट विल पीपल से। लोग क्या कहेंगे? क्या समझ में आया आपके? होता है कि पहला कौन आएगा, दूसरा कौन आएगा, थर्ड कौन आएगा, तो इस लिहाज से हम ऐलान करेंगे और जीते आप तीनों ही हैं। सुनो फिर आया रमजान दिन खुशियों के लाया। दोनों टीमों के दरमियान ये मुकाबला होगा और आज हमें वो टीम मिलने जाएगी जो इस मुकाबले की विनर करार पाएगी। बताइए अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को किस चीज से बनाया है? नूर से। बिल्कुल सही जवाब देकर 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हो के सबसे बड़े साहबजादे का नाम? इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सेगमेंट आमना सामना के फाइनल का आखिरी सवाल। सुनो फिर आया रमजान जो फर्स्ट पोजीशन पर आएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल, ये आप बॉक्स देख रहे हैं। अरे वाह माशाल्लाह, इतना बड़ा बॉक्स, इतना बड़ा बॉक्स, वेरी गुड। इसके ऊपर भी कुछ है बाबू? छोटे छोटे बॉक्स हैं, ये सेकंड और थर्ड। अच्छा ठीक है जी। ये एक बड़ा सा तोहफा आप लोगों को मिल सकता है। अब इस बॉक्स के अंदर क्या है, जब आप घर जाके खोलेंगे तो बोलेंगे ओह माशाल्लाह मजा आ गया भाई। सलीम भाई कैसा लगा आपको? माशाल्लाह, ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग है। और मदनी चैनल के नाजरीन ने भी इसका टाइम आपने दोबारा बताएं, इसका कितने बजे ये
कल दिखाया जाएगा। मदनी चैनल के नाजरीन और तमाम मदनी मुन्नों और हाजी अमीन भाई, ये कल शाम 6:05 पे आएगा, तो देखना ना भूलिए सिलसिला बच्चों का रमजान, और इसका होगा फाइनल, तो आप लोग जरूर देखिएगा। देखेंगे ना इंशाअल्लाह। ये माशाल्लाह हमारे मदनी चैनल पर पूरा रमज़ान इस पे बड़ी कोशिशें हुई और अच्छा इसका फीडबैक भी मिला है। मैं मदनी चैनल के नाजरीन को भी ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि फ़ाइनल जो इनको दिखाना इन्हीं दिनों में ही था, लेकिन ज़ाहिर है मदनी चैनल की अपनी मसरूफियात और अपने एक अंदाज़ है, तो ये डिसाइड किया है कि ईद के चौथे रोज़ इंशाअल्लाह ये आपको शाम 6:05 पर इंशाअल्लाह बच्चों का रमज़ान फ़ाइनल ये दिखाया जाएगा इंशाअल्लाह। हाजी अमीन भाई, हमारे पास कुछ कॉल हैं कहीं? बिल्कुल जी चलाइए कॉल। मेरा नाम मिश्रा फातिमा तालिया है, मैं बाबुल मदीना कराची से बोल रही हूँ। हाजी अमीन, आप बहुत नरमी से बात करते हैं, क्या आप बचपन से ही नरमी से बात करते हैं? दुआ करें नरमी से बात करने वाले बन जाएं। वैसे तो आदत ज़ाहिर बनानी ही चाहिए। अमीर अहले सुन्नत इस मामले में बारहा तरबियत इरशाद फरमाते हैं, और हकीकत ये है कि जो नरमी से बात करता है ना, तो हर कोई उससे प्यार करता है, और जहाँ बात में अगर हमारी सख्ती हो जाती है तो अच्छे अच्छे जिनसे ताल्लुकात होते हैं ना वो भी ख़राब हो जाते हैं। तो नरमी ही की आदत बनानी चाहिए। दुआ करें मैं नरमी से बात करने वाला बन जाऊं, और हम अमीर अहले सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह इस मामले में हमें हमेशा यही दर्स देते हैं कि नरमी से बात करें। तो अब और ख़ासकर हमारे जो मदनी मुन्ने बच्चे बच्चियां जो इस वक्त मदनी चैनल देख रहे हैं, और ये आदत बचपन से बनाई जाए तो ज़्यादा आसान होती है। यानी बाद औक़ात ऐसा होता है कि लोगों में तासुर कायम होता है कि भाई नरमी से बात करोगे तो लोग आपको जीने नहीं देंगे। ऐसा नहीं है। नरम गुफ्तगू बाअखलाक होकर गुफ्तगू करना इंसान को इज़्ज़त दिलाता है और लोगों के दिलों में उसकी मोहब्बत भी पैदा होती है। अल्लाह हम सब को नरम गुफ्तगू करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अगर आपकी इजाज़त तो हम सवालात की तरफ बढ़ें, और उसके बाद हम बहुत ही प्यारी एक एक्टिविटी करेंगे। बिल्कुल, मैं हाजिर हूँ। जी सवाल गुलाम मुस्तफ़ा भाई आप कर लीजिए। बचपन के वो दोस्त जिनसे आज तक राब्ता हो, उनके बारे में बताएं। असल में हमारी जो है वो फैमिली काफ़ी बड़ी है, तो उमूमन बचपन के जो दोस्त हैं ना वो महल्ले के कम और रिश्तेदारों में ज़्यादा रहे हैं। तो ज़ाहिर है रिश्तेदारों से ताल्लुक़ इतना ख़त्म होता नहीं है। मैं अपने शहर को छोड़ चुका, तो लिहाजा जो बचपन के वो दोस्त जो महलों में रहते थे तो ज़ाहिर है वो सारे आगे पीछे हो गए, लेकिन जो रिश्तेदार हैं तो उनसे ताल्लुक़ अब तक कायम है। और चंद एक स्कूलों के पुराने दौर के ऐसे दोस्त हैं जो अब भी राब्ते में। माशाअल्लाह। दूसरा सवाल कौन करेगा? उज़ैर भाई आप कर लीजिए। जब ईदी जमा करते थे तो उसे खर्च कर देते थे या फिर कहीं घूमने जाते थे? ईदी जैसे मैंने बताया कि उसका अमाउंट तो याद नहीं है, लेकिन चूँकि घूमने का जो ताल्लुक़ है ना बेटा, तो शुरू से ही जो हमारा जो अपना इलाका था तो उसमें तो आना जाना रहता ही था, लेकिन कहीं भी दूर जाते थे ना तो याद ये पड़ता है कि बड़ों के साथ जाते थे, अकेले नहीं जाते थे। अब ज़ाहिर बड़ों के साथ जाते हैं तो बच्चों की बचत हो जाती है ना कि किराया खर्च नहीं होगा। अगर अकेले जाएं तो अपनी जेब से किराया देना पड़ता है, बड़ों के साथ जाते हैं तो किराया नहीं देना पड़ता है। फिर बड़ों के साथ अगर कोई चीज़ ली तो बड़ों ने अपनी जेब से ही दे दिए, हमारी जेब संभली रहती है। तो अभी आप में भी कितने ऐसे होंगे जिन्होंने ईदी जमा तो बहुत की होगी, मगर उमूमन ईदी खर्च नहीं होती है, इसलिए कि आप कहीं जाएंगे तो अब्बू के साथ जाएंगे। कौन है ऐसा? आपकी ईदी जमा रखी हुई है ना अभी तक, किस किस के पास है? देखो सब क्या आपके हाथ नहीं उठे, खर्च कर दिया आपने, जमा है ना। तो अब यही होता है ना कि आप या जो छोटे बच्चे होते हैं ये ईदी जमा तो करते हैं। अब अगर कहीं मिसाल कहीं भी जाना है तो आप जब गाड़ी से उतरेंगे तो अब्बू ये थोड़ी कहेंगे कि भाई लाओ भाई किराया दो, हैं? या कहीं आइसक्रीम लेने गए और अब्बू ने कहा भाई पेमेंट आप करेंगे, ऐसा भी नहीं है।
تو یوں بچوں کی عید جو ہے نا شاید میں سمجھتا ہوں کہ یہ جمع ہی جمع رہتی ہے، خرچ کم ہوتی ہے. اب دیکھیں اس جمع کرنے کے بعد آپ کیا کرتے ہیں، بعض جمع کر کے مدینے جاتے ہیں. حاجی امین بھائی میرا بھی ایک سوال ہے آپ سے. جی جی. آپ کو ہمارا سلسلہ کیسا لگ رہا ہے؟ نہیں ماشاءاللہ میں تو یہی دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگوں کی جو یہ کوشش ہے نا، یہ کوشش بڑی مدینہ مدینہ ہے. اور ظاہر ہے جب اسٹارٹ اتنا کانفیڈنس سے ہوتا ہے نا تو لگتا یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ اس کو مرشد کے فیضان کے پر لگیں گے اور یہ مدینے کی طرف اڑنا شروع کر دے گا انشاءاللہ عز و جل. کیونکہ الحمدللہ دعوت اسلامی میں یہ معاملات دیکھیں کہ جو بھی کام کرتا ہے اگر وہ مدنی مرکز کے امیر اہل سنت کی دیوی سوچ کے مطابق کرتا ہے تو پہلے تو وہ چلتا ہے، پھر وہ دوڑتا ہے، پھر اس کو مرشد کے فیض کے پر ملتے اور مدینے کی طرف اڑنا شروع کر دیتا ہے. ماشاءاللہ. تو ہمارا یہ جو بچوں کا سلسلہ ہے آپ لوگ اس میں چلے دوڑے اور اب لگتا ہے کہ اڑنے کی تیاریاں ہو گئی ہیں، انشاءاللہ اڑنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ. آپ کے بیٹے سے ہماری بات ہوئی تھی، ان کو غلام رسول بڑا پسند ہے. کیا بات. ان کے لیے ہم نے عید کا خاکہ بھی بنایا ہے. اچھا وہ چلائیں. چلے بھائی. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ. واہ. آہا. شش کا سامان ملا عید کا جب اعلان ملا. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ. حاجی امین بھائی ہم نے یہ آپ کے بیٹے کی فرمائش کی وجہ سے چلایا تھا یہ. اچھا جی آپ کے بیٹے نے ہم سے فرمائش کی تھی. سلسلے میں دکھائیں گے. جی آپ نے کوئی مدنی فیس لی کہ نہیں ان سے؟ مجھے پسند ہے یہ. نہیں آپ کو تو پسند ہے لیکن آپ کوئی فرمائش کرے تو اس سے مدنی فیس لے لیتے ہیں. آپ کے بیٹے کو بہت پسند ہے. نہیں ان کو ہے، اب ان کی پسند آپ نے پوری کر دی. آپ نے ان سے مدنی فیس کیا لی؟ اور بھی ناظرین کو بہت پسند ہے. تو بالکل سب کو دینی چاہیے. حکم کریں آپ. نہیں اس میں یہ بھی ہو تو اچھا ہے کہ جب کبھی ایسا کچھ ہو نا تو جیسے مثال 100 مرتبہ آپ درود پاک پڑھیں گے ہم آپ کی فرمائش پوری کر دیں گے. تو مدنی چینل کے ناظرین بھی جن کو اچھا لگتا ہی ہے تو چلیں 12 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں. درود پاک بھی ایک فضیلت بھی ہے، وہ بھی آپ بیان فرما دیں. درود پاک کی فضیلت میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو مجھ پر 1 مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 بار رحمت نازل فرماتا ہے. سبحان اللہ. چلے اس میں آپ کو ایک بات سنا دوں. ایک بزرگ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ یہ کہیں سفر کر رہے تھے. اب وہ سفر جب ہوا ان کا تو اس سفر میں اندھیرا ہونا شروع ہوا. اب وہ جنگل بیابان تھا، سناٹے والی جو جگہیں ہوتی ہیں. اب دل میں ان کے خیال ہوا کہ رات ہو جائے گی اور میرے پاس تو کہیں رکنے کی جگہ ہی نہیں ہے اور میرے پاس حفاظت کا کوئی سامان بھی نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے کہ مجھے کوئی جانور نقصان پہنچا دے. ظاہر رات کا وقت تھا تو کوئی بھی جانور حملہ کر لے گا. ان کے ذہن میں یہ فضیلت آئی درود پاک کی کہ جو 1 مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ 10 بار رحمت نازل فرماتا ہے.
تو انہوں نے دل میں خیال کیا کہ میں کسی جگہ بیٹھ کر درود شریف پڑھتا رہوں گا تو جب اللہ کی رحمتیں مجھ پر نازل ہوتی رہیں گی تو پھر دنیا کی کوئی چیز مجھے نقصان نہیں پہنچائے گی. تو کتابوں میں لکھا ہے کہ ساری رات یہ درود پاک پڑھتے رہے, خوفناک جانور درندے قریب سے گزرے لیکن کسی نے بھی نقصان نہیں پہنچایا. سبحان اللہ. اس سے پتہ چلتا ہے کہ درود پاک کیسا بہترین عمل ہے. تو اب رمضان رضا ہو سکتا ہے دیکھ رہے ہو تو وہ آپ کو پھر میسج کریں کہ بھائی آپ نے ان کی فرمائش پوری کی, تو انہوں نے 100 مرتبہ درود پاک پڑھ کر مبین رضا کو تحفہ پیش کیا ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. آپ کو کوئی درود پاک کا تحفہ پیش کرے گا تو ثواب مضبوط ہو جائے گا نا, تحفہ اچھا ہو جائے گا. مرحبا. کوشش ہو تو زیادہ درود پاک پڑھ لیجیے گا. پھر آپ دیکھو اب آپ ڈیمانڈ بڑھاتے رہیں گے ماشاءاللہ. 100 تک کر الحمدللہ. حجمین بھائی, اب ہم ایک اور ایکٹیویٹی کی آپ کے ساتھ کر رہے ہیں. اس میں ہم آپ کو اپنی اسکرین پر دکھائیں گے کچھ تصاویریں جی, جس پر آپ کو 1 منٹ میں دینے ہوں گے اپنے یا پھر بچوں کے لیے کچھ تاثرات. تو بڑھیں اپنی اگلی ایکٹیویٹی کی طرف. ماشاءاللہ. مرحبا جی تصاویر دکھائیے. مرحبا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ ہماری اس پر تاثرات دینے جی مدنی منوں کو بھی. کیا سبز سبز گنبد کا خوب ہے نظر, ہائے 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 ہے کس قدر سہانا, کیسا ہے پیارا پیارا. سبحان اللہ. ابھی اسکرین پر دیکھا ہے, اللہ ہر دیکھنے والوں کو جاگتی آنکھوں سے دیکھنا نصیب فرمائے. آمین آمین. یہ وہ مدینہ ہے کہ جس کے حوالے سے ہمارے پیارے مرشد فرماتے ہیں کہ مدینہ اس لیے عطار جان و دل سے ہے پیارا کہ رہتے ہیں میرے آقا میرے دلبر مدینے میں. سبحان اللہ ماشاءاللہ. جی اگلی پکچر دکھائیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہے ہمارے پیر و مرشد غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کے روضہ پر انوار کا گنبد شریف, ماشاءاللہ. نیلا گنبد. وہ سبز گنبد, یہ نیلا گنبد. اس میں کتنے رنگ ہیں؟ اس میں یوں رنگ تو زیادہ ہے لیکن نیلا جو ہے نا اس میں غالب ہے. اس میں ڈیزائننگ کی ہوئی ہے. نیلا تو زیادہ ہے. نیلا نہیں, بلو کلر جو ہے اس میں زیادہ ہے تو اس لیے اس کو نیلا گنبد کہا جاتا ہے, بلو گنبد. اس کے حوالے سے آپ کیا مدنی پھول دیں گے مدنی چینل کو اور ہمیں؟ الحمدللہ سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کا یہ جو گنبد شریف ہے, اصل میں یہ جو اولیاء کرام کے گنبد جو بنائے جاتے ہیں نا مزار شریف پر, تو یہ ان کی عظمت اور شان کو ظاہر کرتے ہیں کیونکہ ہر ایک کی قبر پر گنبد بنانے کی اجازت نہیں ہے. ہاں جو نیک لوگ ہوں, اللہ کے ولی ہوں, بزرگ ہوں, تو ان کی مزار شریف پر یہ گنبد بنائے جاتے ہیں. اور یہ گنبد بنانا اس بات کی علامت ہے کہ یہ جو شخصیت ہے نا یہ نیک ہے. تو الحمدللہ اس گنبد سے تو بڑا پیار ہے. اللہ اس کی بھی زیارت ہمیں نصیب فرمائے. اور ہم باپا کے صدقے ان کے مرید ہوں. امیر اہل سنت بھی تشریف لے گئے, اللہ ہم کو بھی دیکھنا نصیب فرمائے. آمین آمین. حجمین بھائی اب اپنی اگلی ایکٹیویٹی کی طرف بڑھیں. بالکل آگے چلیں. ایک اور تصویر ہے ہمارے پاس جی, وہ دکھائیے. سبحان اس پہ کوئی آپ واقعہ بھی سنا سکتے ہیں. یہ ہے ہمارے سرکار اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کے مزار شریف کی تصویر ہے یہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اور ابھی آپ نے جو 3 کلر دکھائے نا, ان 3 کلر میں سبز گنبد تھا, غوث پاک کا نیلا گنبد تھا اور یہ گنبد تھا. تو یہ 3 گنبد کی جو کمبینیشن ہے وہ الحمدللہ دعوت اسلامی کا جو مدنی گنبد ہے نا اس میں موجود ہے. یعنی مدنی گنبد جو ہے, جو فیضان مدینہ میں جو گنبد بنایا گیا اس میں گرین بھی ہے, بلو بھی ہے, اور سرکار اعلیٰ حضرت کے گنبد کا بھی اس میں نقش ہے. تو اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ یہ اہل سنت کے بہت بڑے عالم, اور ماشاءاللہ یہ ماہ شوال المکرم جو شروع ہوا جس کی آج 3 تاریخ ہے, تو انشاءاللہ 10 تاریخ جو ہے وہ سرکار اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا یوم ولادت ہے. سبحان اللہ. سرکار اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بچپن سے بڑے ذہین تھے, اور ماشاءاللہ 13 سال اور چند ماہ کی عمر میں آپ نے فتویٰ بھی دینا جاری کیا. پھر
किताबें इतनी सैकड़ों की तादाद में लिखी, इतने इल्म के दरिया बहाए, फतावा रज़विया जिसका अमीर अहले तस्करा फरमाते हैं। तरहा इतने इल्म के दरिया बहा दिए, शहरो अदब की जुल्फें परेशान हैं आज भी, अहमद रजा का अहमद ताज़ा रजा का ताज़ा गुलिस्तां है आज भी। सुभान फैज़ाने रजा जारी रहेगा, फैज़ाने रजा जारी रहेगा इंशाअल्लाह, हमेशा से जारी रहेगा इंशाअल्लाह। जी अगली तस्वीर, क्या बात, माशाअल्लाह। ये हैं हमारे प्यारे प्यारे मीठे मीठे। आप इनके ऊपर कुछ शेर और वाक्य भी सुना दें। इनके तो बहुत सारे वाक्य और शेर भी होंगे। किसी ने कहा जेड़ा तकदा एक वारी हो तकदा ही जांदा ए, जेड़ा तकदा एक वारी हो तकदा ही जांदा ए, मेरे सोने सोने मुर्शिद दा दीदार बड़ा सोहना। सुभान है हमारे प्यारे अमीर अहले सुन्नत के जिनकी बातें सुनते हैं तो चाहे मदनी मुन्ने हो, मदनी मुन्निया हो, जवान हो, बूढ़े हो, मर्द हो, औरत हो, हर एक को अल्हम्दुलिल्लाह इनकी बातों से तरबियत हासिल होती है। सुभान अल्लाह, और माशाअल्लाह। माशाअल्लाह अमीर अहले सुन्नत का जो हमने अंदाज देखा है शुरू से ही, और चाहे वो छोटे छोटे बच्चे आते हैं, तो अगर मैं इस प्रोग्राम के तवस्सुस से मैं सबको दावत देता हूँ कि हर हफ्ते होने वाले मदनी मुज़ाकरे को देखने की सब नियत करें इंशाअल्लाह। मदनी मुज़ाकरा देखेंगे, मदनी मुज़ाकरा देखेंगे और मदनी मुज़ाकरे के जो मदनी फूल हैं उसको लिखें भी, उस पर अमल भी करें। मदनी चैनल के नाज़रीन, आप देख रहे हैं ना कि हाजी अमीन कितने प्यारे प्यारे मदनी फूल हमें अता फरमा रहे हैं। आप इनको नोट कर लीजिए। जी हाजी अमीन भाई, अब आपको अगली पिक्चर दिखाएं। बिल्कुल जी दिखाएं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। इसमें जो लिखा है ना, ये लिखा है दावत इस्लामी। आप मदनी चैनल के नाज़रीन को इसका माना और इसकी जो भी वजूहात हैं सब बता दें जी। असल में जिस तरह एक लोगो कहलाता है, अलामत, यानी ये लोगो कहीं भी लगा होगा ना तो ये इस बात का इशारा करेगा कि इट बिलोंग्स टू दावत इस्लामी, ये दावत इस्लामी से ताल्लुक़ रखता है। तो माशाल्लाह ये एक हमारा दावत इस्लामी का लोगो है, और ज़ाहिर मदनी चैनल के सिलसिलों में भी और मुख्तलिफ हमारे जो शोबाजात हैं उसमें ये लोगो लगाया जाता है। तो ये इस बात की अलामत है कि ये जो चीज़ है, ये जो जगह है, ये जो पेपर है, या ये जो भी आइटम है, यानी आप मदनी चैनल की जो ओबी वैन है उस पर भी ये लोगो बना हुआ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस बात की अलामत है कि ये दावत इस्लामी से ताल्लुक़ रखती है। तो वैसे भी इस तरह के जो लोगो होते हैं ना, ये दुनियावी तौर पर भी ये इदारों की अलामत का एक ज़रिया माने जाते हैं। तो ये दावत इस्लामी का लोगो है और ये भी मुख्तलिफ मकामात पे लगाया जाता है। आप मदनी मुन्नों को इस बारे में क्या कहेंगे कि वो दावत इस्लामी के क्या करें? जी, कि वो दावत इस्लामी के लिए हम क्या करें? भाई दावत इस्लामी के मुबल्लिग बने, आपके अखलाक अच्छे होंगे। हम कौन से मदनी काम करें? आपके अखलाक अच्छे होंगे तो लोग आपसे पूछेंगे भाई माशाल्लाह आप ऐसी बातें कहाँ से सीखते हैं, तो आप कहेंगे दावत इस्लामी से सीखते हैं। इसी तरह आप क्या काम कर सकते हैं, तो दावत इस्लामी में मदनी दर्स, घर में जो दर्स दिया जाता है ना, ये माशाल्लाह एक ऐसा ज़बरदस्त काम है कि हमारे मदनी मुन्ने हों या मदनी मुन्नियाँ हों, ये इसको संभाल सकते हैं। जैसे उर्दू कौन कौन पढ़ सकता है? माशाल्लाह देखिए सब पढ़ सकते हैं। तो अब सब पढ़ सकते हैं तो आज इस सिलसिले में अगर नियत कर लें कि घर में अम्मी को, बहनों को, भाइयों को, अब्बू को बिठाकर इंशाअल्लाह कम से कम एक बार मदनी दर्स देंगे। फैज़ाने सुन्नत उमूमन घर में मौजूद होती है। अगर ये कंटिन्यू पढ़ेंगे तो हो सकता है कि 12 माह के बाद जब फिर हम जमा हों तो आपकी कारकर्दगी मिल जाए कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरा साल मैंने दर्स देते देते फैज़ाने सुन्नत मुकम्मल कर ली है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह।
کاش ایسا ہمارے گھروں میں ہو جائے. آمین آمین. نہیں ویسے دعوت اسلامی والے جو ہیں وہ کئی ایک کے گھروں میں ماشاءاللہ درس کا سلسلہ ہوتا ہے, اور جہاں نہیں ہوتا چلیں اب سے نیت کر لیں, اب سے شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. ہم کیا نیت کریں گے؟ انشاءاللہ عز و جل روزانہ فیضان سنت کا درس بھی دیں گے انشاءاللہ. اور کہاں کہاں دیں گے؟ کہاں دیں گے؟ گھر میں اور مسجد. بالکل جیسے ہمارے عزید بھائی نے کیا کہا, آپ مائک پہ بولیے. گھر اور مسجد میں. جی مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی سن رہے ہیں نا ہماری باتیں. اچھا گھر میں تو صحیح ہے, مسجد میں چونکہ بڑے بھی عمر کے ہوتے ہیں نا, تو ہمارے بڑے اسلامی بھائی بھی ہوتے ہیں, تو وہاں پر ہو سکتا ہے آپ کا نمبر نہ آئے, کیونکہ ظاہر ہے وہاں اتنا رش ہوگا تو اس میں کیسے نمبر آئے گا. تو آپ دل چھوٹا نہیں کیجیے گا. گھر میں تو چونکہ آپ ہی آپ ہیں, تو انشاءاللہ اگر گھر میں ترکیب بنائیں گے نا تو گھر والے اچھا ریسپانس دیں گے. اور گھر میں پریکٹس ہونے پر کبھی موقع ملے اور ابو کے ساتھ آپ مدنی قافلے میں سفر کریں تو پھر مدنی قافلے میں بھی ہو جائے گا انشاءاللہ درس. اجے امین بھائی کیا اسکول میں درس دے سکتے ہیں؟ اسکول میں بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی اچھی توجہ دلائی آپ نے ماشاءاللہ. اسکول میں چونکہ آپ کے ہم عمر ہی ہوتے ہیں, تو خاص کر جو دارالمدینہ ہیں, اگر ہم اپنے ٹیچرز کو تھوڑا سا اعتماد میں لے لیں کہ میں روزانہ کا ایک پیپر پڑھ کے سناؤں گا, تو انشاءاللہ اس سے فائدہ پتہ کیا ہوتا ہے کہ ایک تو یہ کہ دعائے مصطفیٰ ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کو جو سنتیں سیکھتے ہیں, عمل کرتے ہیں, دوسروں کو سکھاتے ہیں, ان کو دعاؤں سے نوازا ہے. ایسے لوگ کہ جو سنتیں سیکھے دوسروں کو سکھائے, ان کو دعاؤں سے نوازا ہے. تو اگر روزانہ آپ ایک پیپر پڑھ کر اپنے کلاس فیلوز کو سنا دیں تو جو بھی عمل کرے گا انشاءاللہ آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا. تو یہ بڑا اچھا کام آپ نے یاد دلایا کہ اگر اسکولوں میں بھی شروع ہو جائے. اسی طرح بعض مدرسۃ المدینہ میں پڑھتے ہوں گے, بعض جامعۃ المدینہ میں پڑھتے ہیں, تو اپنی کلاس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, کلاس فیلوز ہیں, اگر ان کو بھی جمع کر کے ترکیب بنائیں گے تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو ثواب ڈھیروں ڈھیر ثواب حاصل ہو جائے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ عز و جل. سب کیا نیت کریں گے؟ انشاءاللہ عز و جل. ماشاءاللہ. حاجی امین بھائی یہ ہمارے تو سوالات ہو چکے ہیں اور آپ سے یہ بھی ایکٹیویٹی بھی ہو. اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم ایک اور ایکٹیویٹی کی طرف بڑھیں. جی اس ایکٹیویٹی میں کچھ اس طرح ہوگا کہ آپ کو ہماری اسکرین پہ کچھ شعر دکھائیں گے ہم آپ کو, جی, اور پھر آپ نے ہمیں ان کا جواب دینا ہوگا. اور جواب یہ ہوگا کہ شعر کا پہلا مصرع, ہم آپ کو شعر کا دوسرا مصرع سنائیں گے. اگر آپ کریں گے نا, جی فیل تو نہیں کریں گے؟ فیل نہیں, فیل کیوں کریں گے آپ کو؟ آپ تو ہماری بہت ہی پیاری شخصیت ہیں. جزاک اللہ. ہم پاس ہی ہو, آپ تو پاس ہی واس ہیں. شروع کریں اگر آپ کی اجازت ہو تو. جی بالکل. جی دکھائیے پہلا اشعار حاجی امین بھائی کے لیے کیا ہے؟ یہ پہلا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا؟ پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا, پوچھے گا مولا پہلا مصرع ہے لایا کیا کیا, میں یہ کہوں گا نام محمد, میں یہ کہوں. یہ شاید پہلا ہے, یہ پہلا مصرع ہے. پوچھے گا مولا ہے لایا کیا کیا, میں یہ کہوں گا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی اس کا جواب دکھا دیجیے. آپ کا جواب بالکل درست ہے. جی اگلے اشعار کی طرف بڑھتے ہیں. جی کیا ہے؟ جب تک ہم بچوں سے کچھ سوالات کر لیتے ہیں. میں کروں گا یا پھر آپ لوگ کریں گے سوال؟ آپ لوگ ہی کر لیں. کیا بات. حسان بھائی آپ کریے سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد حسان رضا تاری ہے. میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ عید بچوں کے ساتھ مناتے ہیں یا فیضان مدینہ میں؟ اللہ اصل میں عید پہ تو عموماً فیضان مدینہ میں اس لیے حاضری ہوتی ہے کہ چونکہ چاند رات کو مدنی مذاکرہ ہوتا ہے, اور پھر الحمدللہ
عموماً رات میں ہاتھوں ہاتھ مدنی قافلے میں جانے والوں سے ملاقات کا امیر اہل سنت کا سلسلہ ہوتا ہے. تو یوں الحمدللہ نماز عید تک تو یہی مصروفیت ہوتی ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ گھر پر بچوں کے ساتھ بھی عید ہو جاتی ہے. تو یہ ایک سلسلہ بنتا ہے. تو عید کے دن بچے چونکہ ساتھی ہوتے ہیں فیضان مدینہ میں, تو ان کے ساتھ یہاں بھی حاضری ہو جاتی ہے اور پھر گھر پہ بھی سب کے ساتھ حاضری ہو جاتی ہے. مدنی چینل کے ناظرین, حاجی امین بھائی تو بار بار قافلوں کا ذکر کر رہے ہیں. جی ہاں, اگر آپ کی عمر 10 یا 11 سال سے زائد ہے, 10 سال کا بھی, تو اپنے ابو کے ساتھ 3 دن یا 12 دن کے مدنی قافلوں میں ضرور سفر کیجیے گا. ماشاءاللہ. ہاں, یہ آپ اچھا پیغام دے رہے ہیں کہ ہمارے جو مدنی منع ہیں نا, بچے جو ہیں 10-11 سال والے, اگر یہ اپنے ابو کو تھوڑی اپنے روٹین 2 بتا سال دیں. والے بھی کر لیں. جی بالکل, جو سمجھدار ہیں وہ اپنے ابو کے ساتھ جو ہے وہ مدنی قافلے میں سفر کو اپنا روٹین بنائیں. انشاءاللہ ضرور فائدہ سفر کریے گا, ضرور. انشاءاللہ. اب شعر کی طرف بڑھیں. بالکل. جی, اس کا پہلا مصرع, اس کا دوسرا مصرع بتائیے. پتلی پتلی گلیں قدس کی پتیاں. یہ سرکار اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا جو سلام ہے نا, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, تو یہ اس کے ایک شعر کا پہلا مصرع ہے. پتلی پتلی گلیں قدس کی پتیاں, ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام. سبحان اللہ. اگلی شعر کی طرف بڑھیں. جی. ماشاءاللہ. جی شعر. ویسے شعر آپ مشکل لائے تھے. سبحان اللہ. عطار ہوں, ماں باپ ہوں, استاد بھی ہوں ساتھ, یوں حج کو چلے اور مدینہ بھی دکھا دے. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. سب کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ, ماشاء اللہ. اب بچوں سے سوال کریں گے. اچھا سلمان بھائی, آپ بتائیں, آپ کھڑے ہوئیں, میں آپ سے سوال کروں گا. آپ کا سب سے زیادہ پسندیدہ دوست کون سا ہے؟ بیٹھ جائیں, چلیے بیٹھ جائیں. کسی کا بھی نام لے لیں. آپ ایک طرف تو شرط لگانے کہ بھائی پسندیدہ دوست سب سے, تو ایک ہی ہوگا نا. جی. اب یہ بھی ڈر رہے ہوں گے کہیں دوسرے بچے کی طرف چلتے ہیں. چلیں جی. جی مصطفیٰ بھائی. غلام مصطفیٰ بھائی. جی آپ عبداللہ. آپ کا جو ہے, جی صحیح ہے, آپ کا جواب درست ہے. آپ کا ہوگا پسندیدہ. صحیح. یہ بتائیں کہ حاجی امین کا پسندیدہ دوست کون سے ہیں؟ کوئی بھی دیتا, آپ دوسرے لوگوں کو. حسان بھائی, آپ تو ہر چیز میں اٹھا رہے ہیں. حاجی عبدالحبیب بھائی. جی امین بھائی. اب دیکھ لو, اگر حاجی عبدالحبیب بھائی سن رہے ہو اور میں نے منع کر دیا تو ہماری تو کٹی ہو جائے گی. حاجی صاحب آپ بتا ہی دیں. نگرانہ شورا. حاجی عبدالحبیب. اب دیکھو, اب حاجی صاحب اگر سوال کو تو چھوڑ دیتے ہیں. ہمارے پاس کچھ کالیں آ گئی ہیں, اب ان کی طرف بڑھیں. جی چلائیے کال. نام محمد علی حضرت تاری ہے اور میں باب المدینہ کراچی سے بول رہا ہوں. میرا یہ سوال ہے کہ آپ کا کوئی ایسا واقعہ ہے جو بچپن کا نہیں بھولے؟ تو بچپن کا ابھی تک واقعہ نہیں بھولے. آپ کا کوئی ایسا واقعہ ہے اپنے دوستوں کے ساتھ؟ یہ تو کئی ایسے واقعات ہوتے ہی ہیں کہ الحمدللہ مجھے یہ بھی یاد ہے کہ بچپن میں ہی الحمدللہ چونکہ ہمارے یہاں رمضان شریف میں جب ہم تراویح پڑھ کر آتے تھے تو الحمدللہ ہمارے سارے گھر کے بڑے افراد جو ہیں وہ جمع ہو کر قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے. تو مجھے یوں بھی یاد ہے الحمدللہ کہ ہمارے بچپن میں جب ہم پڑھتے تھے تو دادا ہمارے حیات تھے
تو ان کے سامنے ہم جب قرآن پڑھتے تھے تو بڑے خوش ہوتے تھے. تو وہ لمحات بھی یاد آتے ہیں. یعنی جو بھی ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو بھی اچھے کام کرتے ہیں نا کبھی بھی ہم, تو یہ اپنی ایک میموری میں سیٹ ہو جاتا ہے. اور جب کبھی بھی آپ ان اچھی اچھی باتوں کو یاد کریں گے کہ جب آپ کلاس میں فرسٹ آئے تھے, جب آپ کا ناظرہ مکمل ہوا تھا, جب آپ نے کلمہ پڑھا تھا, کلمے سنائے تھے کسی کو, جب آپ نے کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی کی جس میں آپ کو انعام ملا تھا, شاباشیاں ملی تھیں, تو زندگی بھر یہ ایک اچھی یادگار ہو جاتی ہے. تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اگر ابھی اپنے روٹین میں ایسی اچھی باتوں کو شامل کر لیں گے تو زندگی بھر یہ اچھی یادگار رہ جائے گی. سبحان اللہ. حاجی راضی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے اپنی مصروفیات میں سے ہمارے لیے قیمتی وقت نکالا. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی خوش رکھے, اور آپ کو بھی بہت بہت آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے بلایا, اور اللہ تعالیٰ آپ کو نظر بد سے بچائے اور آپ کو مزید ہمت, طاقت اور مزید ترقی اور عروج عطا فرمائے. آمین. حاجی صاحب یہ تو بتا دیں کہ آپ کو آج ہمارا سلسلہ کیسا لگا؟ نہیں ماشاءاللہ, میں نے شروع سے محسوس کیا کہ ایک آپ کی جو تیاریاں آپ نے جس انداز سے کی ہیں, اب ظاہر ہے مدنی چینل کے ناظرین بھی دیکھ ہی رہے کہ لائیو سلسلے میں اس طرح سے میرا خیال 1 گھنٹے سے زیادہ تو ہو گیا, اور اس طرح سے اپنے وقت کو چلانا یہ ایک بڑی ہمت کی بات ہے. اور یقیناً آپ سب نے جو اس میں تیاریاں کی ہیں وہ قابل تعریف ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کی کوششیں قبول فرمائے. اور میں آپ کو بھی اور آپ کے مدنی چینل کی جو مجلس ہے اس کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ علیہ. مدنی چینل کے ناظرین, میں آپ کو کچھ بتاتا چلوں کہ اگر آپ کی عمر 9, 10 یا 11 سال ہے تو اپنے ابو کے ساتھ ضرور مدنی قافلوں میں سفر کیجیے. یہ بھی میں آپ کو ایک دعوت دیتا ہوں, اور ضرور سفر کیجیے گا بھی. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کا بھی بہت بہت شکریہ. ماشاء اللہ, عید مبارک, عید مبارک. مرحبا مرحبا. مرحبا یا یوم عید مرحبا یوم آپ تو سارے سلسلے میں بھی آتے رہے ہیں بھائی. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. عید لائی خوشیاں گھر گھر پاکیزہ, آؤ وطن کو رکھے ہم مل کر پاکیزہ.